सलाम अलैकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया जी। बड़ी ही बेशर्म, बड़ी ही घटिया, बड़े ही दोगले, बड़े ही मुनाफिक और दो नंबर निकले हैं जी खान फैमिली वाले। हैं घर में जवान बेटी होने के बावजूद भी लोगों की बेटियों के तलाक के चर्चे अपने चैनल पे बैठ के कर रहे हैं। ना सिर्फ चर्चे कर रहे हैं बल्कि जो तलाकनामा तैयार करवाया जा रहा है वो भी हर एक चीज़ सोशल मीडिया पे शेयर की जा रही है और बड़ा गज वज के तलाक दी जा रही है, बड़ा धूम धड़क्के से तलाक दी जा रही है। और इस चीज़ को देखकर लोग हो चुके हैं आग बगोला। लोगों ने खूब खान फैमिली की छितरौल की, उनके ऊपर तनकीद के निश्तर चलाए, उन्हें बुरा भला कहा और उनको कहा कि भई ये कहाँ का इंसाफ़ है कि आप एक बंदी को डाइवोर्स दे रहे हो और आप हर चीज़ सोशल मीडिया पे दिखा रहे हो, आप लोगों के घरों में बेटियाँ नहीं हैं, आप लोगों को गैरत नहीं है, आपको ये नहीं है, वो नहीं है, ब्ला, ब्ला, ब्ला। बिल्कुल आप सब की बातें ठीक हैं। आप सब अपनी जगह पे बिल्कुल दुरुस्त हैं। आप सब जितने भी इनको तनकीद कर रहे हैं ना, जितने भी इनको बुरा भला बोल रहे हैं ना, आप में से कोई एक शख्स भी गलत नहीं है। लेकिन लेकिन जिनके साथ होता है ना, उन्हीं को पता होता है कि भई हमारे साथ जो हुआ हाथ हैं, तो हमारे कैसे हमारे दिल पे लगी चोटें, तो जब ज़ख्म ताज़ा-ताज़ा हों, तो फिर अगले भी रियायत नहीं करते। ठीक है जी? तो आज बात करने वाली हूँ मरियम साईं के ऊपर, जो उनको डाइवोर्स दी जा रही है और पूरा एक तौर तरीका कि किस तरह हम डाइवोर्स ले लें, कैसे हमने फ़ैसला किया, क्या-क्या हुआ, सब कुछ सोशल मीडिया पे खान फैमिली शेयर कर रही है। और लोग इतने कोई दुखी हो रहे हैं। लेकिन मैं इन सब बहन भाइयों से पूछूंगी, आप तो दुखी हो रहे हैं, बिल्कुल आप ठीक हैं, क्योंकि आप लोगों के अंदर अभी इंसानियत ज़िंदा है। आप लोगों के अंदर, आपके सीने में दिल धड़कता है, आप लोगों के घरों में बहू बेटियां हैं, आप लोग उस नज़रिए से सोचते हो। आपको लगता है कि किसी भी औरत के साथ इस तरह की मतलब कि जो भी मतलब अब ये डाइवोर्स का मामला चल रहा है, तो ऑन एयर नहीं होनी चाहिए ये चीज़ें। तो ये चीज़ें सोशल मीडिया पे शेयर करना नहायत ही घटिया और बेहुदा हरकत है। बिल्कुल मैं आपकी हर एक राय का एहतराम करती हूँ और मैं अपनी प्यारी फॉलोवर जिन्होंने मेरा इस तरफ ध्यान जो है वो दिलवाया कि खान फैमिली जो है उनका ये दोगलापन और ये घटियापन मुझे पसंद नहीं आया। हालाँकि मैं मरियम साईं को भी सपोर्ट नहीं करती, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं इस मामले में खान फैमिली को भी सपोर्ट नहीं करती और मेरी कोई हमदर्दियाँ उनके साथ नहीं है, क्योंकि उन्होंने अपने घर में जवान बच्ची बिठा रखी है जिसकी अभी रिश्ता होना है, जिसकी अभी शादी करनी है, और उसके बाद भी वो एक खातून को तलाक दे रहे हैं और तलाक का सारा मामला सोशल मीडिया पे डिस्कस कर रहे हैं। और इसके बाद इन लोगों के ऊपर और भी बहुत सारे सवाल उठाए जा रहे हैं कि बिलाल की बीवी जो है वो किधर है, उसके साथ इन्होंने क्या किया, उसको क्यों नहीं दिखाया, उसको गायब किया हुआ है। हालांकि इन्होंने वादा भी किया था कि हम उसकी बीवी को दिखाएंगे, और रीज़न ये पेश की थी कि उसके फादर की या मदर की, इस तरह वो कह रहे थे कि मतलब पहले एक की हुई तो फिर वो दूसरे मतलब पेरेंट्स में से जो दूसरा था वो भी अल्लाह को प्यारा हो गया। तो अब वो घर में बड़ी हैं, बहन हैं, तो इसलिए मायके में वो हैं। ज़्यादातर वो मायके में ही रहती हैं और उनके हस्बैंड वहीं पे जाके उनको मिलते हैं। लेकिन उन्होंने कहा था कि हम ज़रूर उससे मुलाकात करवाएँगे, तो अभी तक मुलाकात नहीं हुई। शायद उनके जो अभी पेरेंट्स में से जिसकी भी डेथ हुई थी, मदर थी या फादर, मुझे अब याद नहीं है। शायद वो इसलिए सामने नहीं आना चाहती कि वो अभी मतलब कि अभी उनको, कुछ लोग होते हैं ना कि भई चेलम 40वां करते हैं और फिर बाद में भी कुछ दिन जो हैं वो सोग में रहते हैं, क्योंकि माँ-बाप का मामला है। तो हो सकता है वो इसलिए ना आ रही हों, या हो सकता है उन्होंने बोल दिया हो कि मैं इस सोशल मीडिया के आपके चैनल का हिस्सा नहीं बनना चाहती, मैं इसमें अपना पॉजिटिव नेगेटिव कोई भी किरदार प्ले नहीं करना चाहती, लिहाजा मुझे आप साइड पे रखें। ये भी हो सकता है कि लड़की ने मना कर दिया हो, ठीक है? इसलिए खान फैमिली ने उसके बाद कोई ज़िक्र नहीं किया अपनी उस बहू का। उसके बाद अब ज़ाहिर बात है शाहिदा भी कुँवारी बैठी है, चाचू भी कुँवारे बैठे हैं। हालाँकि चाचू ने तो अपनी पूरी स्टोरी सुनाई थी कि वो किस तरह, क्या रीज़न मतलब है जो वो अभी तक कुँवारे बैठे हैं। वजह बताई थी उन्होंने कि वो एक लड़की के साथ उनकी कमिटमेंट थी और वो बहुत ही शदीद किस्म की कमिटमेंट थी, और जब शादी का टाइम आया तो लड़की बाहर पढ़ने चली गई, और जब वो बाहर पढ़ने चली गई, वहाँ पे उसको कोई और बंदा जो है वो भाग गया, पसंद आ गया, या उसकी अंडरस्टैंडिंग उसके साथ हो गई। तो यूँ क्योंकि ये उसके साथ सच्ची मोहब्बत करते थे, तो ये बहुत ज़्यादा डिसहार्ट हो गए और उसके बाद इन्होंने शादी का इरादा, मतलब कि नहीं, उस तरफ वो गए ही नहीं है ना, दिल टूट गया ना। तो अब उनकी बहनें उनकी शादी करवा रही हैं और अनकरीब मुझे लगता है कि वो दूल्हा साहब बन जाएँगे, शादी का लड्डू खा लेंगे। और ख़ान फैमिली में से जो ये इनके चाचू हैं, माजिद साहब, इनका असली रूप तो शादी के बाद ही नज़र आएगा। अभी तो अपनी बहनों में होते हैं, बहनों के साथ उनका हँसी मज़ाक चलता है, तो हम उसको इतना ज़्यादा सीरियस नहीं लेते। लेकिन जब बीवी आएगी तो फिर देखेंगे कि वो किस तरह के
फिर सही से उनकी पर्सनैलिटी खुल के सामने आएगी। लेकिन जो मैंने देखा कि वो एक दबंग किस्म का बंदा है और सच्ची बात कहने में वो बिल्कुल भी शर्म महसूस नहीं करता। ये नहीं वो सोचता कि भई लोग हमें क्या कहेंगे, सोशल मीडिया पे कुछ भी आके हर चीज़ वो क्लियर करते हैं। अब इतनी सारी तनकीद हो रही है, तो मैं क्यों नहीं तनकीद कर रही इस फैमिली पे, और मैं क्यों नहीं मरीम साईं के साथ हमदर्दियाँ कर रही। जबकि तलाक तो एक बहुत बुरी चीज़ है, और किसी दुश्मन की बेटी का भी हम कहते हैं घर ना उजड़े, अल्लाह ना करे किसी की बच्ची को तलाक हो। तो मैंने क्यों मरीम साईं को आईना कल दिखाया, तो आप सब जानते हैं, आप सबको पता है कि ये वो टब्बर है, ये वो घटिया तरीन ढीठ टब्बर है जिनको सिर्फ़ और सिर्फ़ कंटेंट चाहिए होता है, और कंटेंट के लिए वो किसी टाइम भी कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ तक कि वो ये भी शो करवा सकते हैं लोगों को कि भई बहुएँ हमारी प्रेग्नेंट हो गई हैं। अभी मैं आपको देती हूँ सबूत। अभी आपको पता है कि समीना की प्रेगनेंसी चल रही थी, 3-4 महीने पहले इनकी बड़ी बहू मोमना मीसनी ने एक कंटेंट चलाया कि डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ऐसे हो गया। फिर उसके बाद जी रिपोर्ट्स आ गईं, फिर जी खुशखबरी सुना दी डॉक्टर ने, तो पेट में दर्द, पेट में ये मसला। तो ये क्या मामला था? बताएँ ना आप, कौन इज़्ज़तदार घर का बंदा होता है जो अपनी बीवी को, अब इकरा कमल है ना, उस पे कितनी तनकीद हुई है, कितनी तनकीद हुई है बेबी शावर पे स्पेशली, और अल्ट्रासाउंड और ये वो। लेकिन उस बंदी ने एक भी कोई ऐसा टॉपिक बनाया जिसमें उसने बोला कि मुझे यहाँ दर्दें हो रही हैं, मुझे यहाँ पेन हो रहा है, मुझे उल्टियाँ लगी हुई हैं, मेरे मतली हो रही है, मेरा दिल ख़राब हो रहा है, मेरा कुछ खाने को दिल नहीं कर रहा। ठीक है, ये चीज़ उसने भी नहीं, इस टॉपिक पे वो भी नहीं बात कर रही। हालाँकि वो कितनी, मैं कहती हूँ कि मॉडर्न तरीन इस दौर की पाकिस्तान की इन्फ्लुएंसर्स हैं? लेकिन ये कैसे हैं जी, ये हो रहा है, दिल घबरा रहा है, फलाँ हो रहा है, डॉक्टर के पास जाना पड़ा, डॉक्टर ने खुशखबरी सुना दी, बदखबरी सुना दी, रिपोर्ट्स आ गई, रिपोर्ट्स में क्या हुआ? तो ये किस तरफ आपको लेके जाते हैं? आपने कभी सोचा? ये आपको क्या दिखाते हैं? कभी आपने सोचा कि ये इनके मतलब कि ये इस मुआशरे में क्या एक पॉजिटिव कंटेंट दे रहे हैं या नेगेटिव दे रहे हैं, या कि वल्गैरिटी दिखा रहे हैं? आपको ये, मैं अब आपको क्या बताऊँ, मैं आपको समझा ही नहीं सकती कि ये कोई इतने अच्छे नहीं हैं। आप कहते हैं ना सिस्टोलॉजी ऐसी है, डक्की है, रजब है, वो ये उनसे कम नहीं है, ये भी ड्रामेबाज हैं, ये उनसे भी बड़े ड्रामेबाज हैं। तो इसलिए मेरी कोई हमदर्दियाँ इनके साथ नहीं है। ये वो टब्बर है जिन्होंने फेक शादी का ड्रामा रचा के लाखों रुपया सोशल मीडिया से कमाए। एक एक वीडियो प्लान के तहत बनाई गई, एक एक वीडियो का स्क्रिप्ट तैयार किया गया था, किसके घर कार्ड देने हैं, कैसे कार्ड छपने हैं। हालांकि लड़के वालों ने, आपको पता है कि कहा था कि शादी सादगी से करनी है, लेकिन शादी को धूमधाम करने पर मजबूर क्यों किया गया मरियम साईं की फैमिली की तरफ से? क्योंकि उन्होंने तो बनाना था कंटेंट। और कल मेरे से किसी ने पूछा कि मोमना की वीडियो हाइड हुई है, उसमें क्या बोला था मोमना ने? उसमें मोमना ने ये खबर रिवील कर दी थी कि मरियम साईं जो है वो सिर्फ 15 दिन अपने ससुराल में रहेंगी। मरियम साहिबा ने उस वीडियो, मरियम की ये जो पोल पट्टियाँ हैं, ये मोमना मिसरी ने खोल दी थी। तो उसके बाद मोमना मिसनी को इन बहनों ने सज़ा के तौर पर, तीनों बहनों ने, यानी कि आमना पीरनी, मरियम साईं और आशा बुज़ुर्ग खातून ने उसकी वीडियो को हाइड करवाया और झूठ क्या बोला कि हमारी वीडियो यूट्यूब ने जो है डिलीट की है। तो ये झूठ क्या गुनाह नहीं है? ये जो झूठ बोलती हैं सोशल मीडिया पे, जो जुआ की ऐप्स को प्रमोट करती हैं, इनके साथ आपकी हमदर्दी करना बनती है? आप लोग अपने गिरबानों में झांके, अगर आपके अंदर वाकई में इंसानियत है ना, तो आप लोग इनकी जब करते हो ना खैर ख्वाही, या इनके लिए आप अपने कीमती अल्फाज ज़ाया करते हो, या आप इनके लिए दिल दुखाते हो कि मरियम साईं को तलाक़ें हो रही हैं और सोशल मीडिया पे शेयर हो रहा है जी फ़लाँ की बच्ची है, ये है, वो है, तो ज़रा आप इनके कंटेंट पे नज़र जो है ना दौड़ाया करें। फ़लस्तीन के बच्चों का खून बहाया जा रहा है, और यहाँ पे फ़लस्तीन के मतलब जो बाइकआउट किए गए हैं प्रोडक्ट्स, उनको यहाँ पे बैठ के प्रमोट किया जाता है। आपका दिल कैसे करता है इन लोगों को सपोर्ट? कैसे कर लेते हैं आप लोग इनको सपोर्ट? और अब मैं ये कहूँगी कि मैं एक सेकंड के लिए भी मरियम साईं की हमदर्दी नहीं करूँगी, और मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि खान फैमिली ने गलत किया यहाँ पे ये चीज़ें शेयर करके। खान फैमिली को शर्म से डूब मरना चाहिए, डूब मरने का मुकाम है। घर में जवान बच्चियाँ बिठा के लोगों की बेटियों को तलाक़ें दे रहे हैं, तो क्यों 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 मेरी हमदर्दियाँ नहीं है? मैं क्यों खान फैमिली को बुरा भला नहीं कह रही? इसलिए कि जब, जैसे कहते हैं ना, ईंट का जवाब पत्थर से, इन्होंने अपनी तरफ से उस फैमिली को बेवकूफ़ बनाया। उनका चैनल नहीं था, इन्होंने उनके साथ शादी का एक, वो कहते हैं ना, एक प्रैंक ही था ना ये। जैसे मतलब कि आजकल प्रैंक्स करते हैं, ये भी एक प्रैंक ही था हसन साहब के साथ। ठीक है, 15 दिन की दुल्हन जो है बनी उनकी वो, तो उन्होंने एक एक चीज़ को कैश किया, एक एक सुई धागे से लेके एक कांटा, बुंदा, गूठी,
رنگ جو اس کو ادھر ادھر سے جولری آئی جو اس کو، اور میں حیران ہو رہی تھی کہ یہ بندی جو ہے اس نے اتنی مارکیٹیں پھر کہ کوئی خاص اس نے فرنیچر نہیں لیا، کوئی اس نے اپنا گولڈ کا سیٹ نہیں بنوایا، کیونکہ یہ بڑا ہاتھ مار رہی تھی اس کانٹینٹ کے ذریعے، اس نے ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے سوشل میڈیا سے نکالنی تھی، کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کچھ بڑا کرنے والی ہے۔ اس نے خود بھی کامنٹس میں رپلائی کیا جب شادی کے بعد لوگوں نے اس کو کہا تھا نا اپنا گھر لے لو مریم، تو اس نے ان کامنٹس کو لائک کرتے ہوئے کہا تھا جی ضرور، اور یہ کچھ بڑا کرے گی، اس نے کوئی چھوٹی موٹی رقم نہیں کمائی اس کانٹینٹ سے۔ تو آپ مجھے بتائیں جب مریم سائیں اور مریم سائیں کا پورا ٹبر کو کاف کا جن اور آمنہ پیرنی، مومنہ میسنی اور عائشہ خاتون ایک ایک چیز کو کیش کر رہی تھیں، اور وہ مریم جو ان کو ایک آنکھ نہیں بھاتی ہے، مریم کی یہی شکایت رہتی تھی کہ یہ فیملی جو ہے مجھے اگنور کرتی ہے، میرا ساتھ نہیں دیتی، انہوں نے ایک ایک چیز کو جب کانٹینٹ بنایا، کیش کیا، یہاں تک کہ کچن ود آمنہ میں بھی نئی نئی دلہن بننے والی ہے، نئی مطلب وہ کیا کہتے ہیں اس طرح کے ٹاپک لگا کے ادھر ریسپیز بنائی گئی ہیں، تو شادی سے پہلے، شادی سے بہن کے لیے یہ بنایا، شادی سے پہلے وہ شادی، یہ شادی، آپ جا کے دیکھیں نا مریم سائیں کے چینل پہ شادی کے ٹاپک پہ کتنی ویڈیوز بنی ہیں۔ ابھی تو خان فیملی نے اتنی ویڈیوز بنائی بھی نہیں ہے، اور آپ لوگ ان کو کہہ رہے ہیں یہ ہے وہ ہے۔ تو جب یہ لوگ ایک ایسی فیملی جن کے وہم، مطلب میں ان کو کوئی یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ بڑے دودھ کے دھلے ہیں، لیکن ایک ایسی فیملی جن کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، جن کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ ہمیں صرف کانٹینٹ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، انہوں نے ان کے اوپر آنکھ بند کر کے بھروسہ کیا۔ بے شک وہ برے ہوں گے، میں یہ نہیں کہہ رہی اچھے ہیں، لیکن اس معاملے میں تو انہوں نے ان پہ بھروسہ کیا نا، اور جب ان لوگوں نے ان کا بھروسہ توڑا تو پھر انہوں نے بھی دکھا دیا اصلی روپ۔ آپ مجھے بتائیں، آپ کو کوئی ڈنڈا ایک مارے گا تو آپ اس کو کیا 2 ڈنڈے نہیں ماریں گے ہیں؟ جتنا بس چلے گا آپ اس کو جواب دیں گے نا۔ ہاں اگر آپ کا بس نہیں چلتا تو پھر آپ بد دعائیں دیں گے، لیکن یہاں پر خان فیملی کا بس چلتا ہے، وہ بھی کوئی اتنے گئے گزرے نہیں ہیں، وہ بھی انہی میں سے ہیں، وہ بھی اب جب پہلے ان کا چینل نہیں تھا تو انہوں نے کیش کیا سارا کانٹینٹ شادی کا، لاکھوں میں ویوز بٹورے، لاکھوں میں ہر ایک چینل پہ ارننگ وصول کی انہوں نے شادی کے کانٹینٹ بنا کے، تو اب کیا وہ نہیں کریں گے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے وہ نہیں اس چیز کو کیش کریں گے؟ انہوں نے اس مریم سائیں اور اس کے ٹبر نے شادی کو کیش کیا، اب وہ طلاق کو کیش کریں گے، تو ہوئے نا دونوں ایک جیسے، تو جیسے کو تیسا، اینٹ کا جواب پتھر سے۔ تو میں اب کیسے، جب میں نے مریم کا ساتھ دیا شادی کے کانٹینٹ پہ، تو اب میں جب وہ 15 دن کی دلہن بن کے پھر بلا وجہ آ کے بیٹھ گئی ماں باپ کے دروازے پہ، اور جب اس نے طلاق کی ڈیمانڈ کی تو وہ صحیح تھا، ٹھیک ہے، وہ صحیح تھا کہ مجھے طلاق چاہیے، لیکن جب اب وہ دے رہے ہیں تو آپ لوگ ان کے اوپر چڑھ دوڑے ہیں۔ تو انہوں نے وہی کیا جو مریم سائیں نے ان کو سکھایا، مریم سائیں نے ان کو سکھایا کہ ایسے کانٹینٹ بنتے ہیں شادیوں کے، تو انہوں نے مریم کو بتایا کہ ایسے کانٹینٹ بنتے ہیں طلاقوں کے۔ تو بتائیں نا مجھے پھر کون غلط ہے؟ پہلے غلطی کس نے کی؟ پہلے غلطی مریم سائیں اور اس کے ٹبر نے کی، جنہوں نے ایک فیملی کو جھوٹ بول کر کہ بھئی ہم اپنی مطلب کہ ایک شادی کا ڈرامہ رچایا، ان کے خرچے کروائے ہیں، ان کو باتیں سننا پڑیں، لوگوں نے ان کو کہا غریب ہیں، مڈل کلاس ہیں، گندے گھر ہیں، گندی گلیاں ہیں، کتنا گندا کمرہ ہے، کیا کچھ نہیں انہوں نے برداشت کیا اس بڈھی عورت کے لیے؟ میں تو یہی کہوں گی، کیا کچھ حسن نے برداشت نہیں کیا؟ کماتا نہیں ہے، یہ نہیں کرتا، دوسری شادی کی ہے، لولا ہے، لنگڑا ہے، ایڈز کا مریض ہے، نہ مرد ہے، بتائیں نا۔ انہوں نے زبان کھولی جب تک مریم ان کے ساتھ تھی، جب تک مریم وہاں پہ کانٹینٹ بنا رہی تھی، کیا کہیں کسی جگہ پہ بھی مریم کو انہوں نے یہ کہا کہ بی بی تمہاری وجہ سے تو ہمیں لوگ بہت برا بھلا کہہ رہے ہیں، ہم سے تو نہیں برداشت ہوتا؟ نہیں بولا نا انہوں نے، کیونکہ ان کو بھی پتہ تھا کہ مریم سائیں نے اسی چیز کو کیش کر کے ویوز لینے ہیں۔ تو اب جب وہ اس میدان میں اتر چکے ہیں، اس حمام میں جہاں پہ سب ننگے ہیں، تو وہ کیوں نہ کیش کریں گے طلاق کو؟ جب انہوں نے شادی کو کیش کیا، شادی کے بعد ڈیٹوں کو کیش کیا، ڈیٹ پہ جا کے ویڈیوز بنا کے، مگر مچ کے آنسو بہا کے، ایک بندے سے اپنے تلوے چٹوا کے، ہاتھ چموا کے، کیا کچھ اس بندی نے 15 دن میں اس ٹبر کے ساتھ نہیں کیا؟ آپ لوگ یہ کیوں نہیں دیکھتے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی، کیا آپ لوگوں کے سامنے نہیں ہوا سب کچھ؟ تو جب اس نے سب کو دکھایا، اس نے سب کے سامنے ان کو ذلیل کروایا، تو کیا وہ رعایت برتیں گے؟ کیا وہ فرشتے ہیں؟ کیا وہ انسان نہیں ہیں؟ کیا ان کے دل میں اس کے خلاف نفرت نہیں ہے کہ اس نے ہمارے بیٹے کی زندگی برباد کی، یا ہمیں پورے معاشرے میں ذلیل اور رسوا کروایا؟ کیا اب جب ان کے پاس موقع ہے تو وہ کیا رعایت برتیں گے؟ آپ کی نظر میں کیا وہ فرشتے ہیں؟ کیا وہ انسان نہیں ہیں؟ کیا آپ کے بچے کو، مثال کے طور پہ کوئی اسکول میں ٹیچر آپ کے بیٹے بھی نہیں کہوں گی، بیٹے کے منہ پہ تھپڑ مار دے بلا وجہ،
تو کیا آپ اس ٹیچر کی جتنی آپ سے ہو سکے گا انسلٹ نہیں کروائیں گے؟ باہر سے محلے میں اگر آپ کے بچے کے ساتھ کچھ زیادتی کر دے کہ آپ خاموش رہیں گے؟ کیا آپ کے بیٹے کے ساتھ آپ کی بہو اسی طرح کی چیٹنگ کرے تو کیا آپ برداشت کر لیں گے؟ پھر آپ کہیں گے کہ نہیں جی ہمارے اندر تو بڑی انسانیت ہے، ہم تو فرشتے ہیں، ہم تو بڑے نیک ہیں، ہمارے ساتھ اس نے جو کیا چلو کر لیا، ہم نہیں ایسا کریں گے۔ بتائیں مجھے کوئی اس معاشرے میں، اس دنیا میں اس وقت جو دور چل رہا ہے نفسا نفسی کا، کوئی اتنا اچھا ہوتا ہے؟ کوئی اتنا اچھا ہوگا نا تو وہ تو پھر اللہ کا کوئی مطلب ولی ہوگا، ٹھیک ہے؟ وہ کوئی ایسا ہوگا جو مطلب کہ جس کا بہت اعلیٰ ظرف ہوگا، جو اس کے اندر معاف کرنے کی بہت وہ ہوگی کہ بھئی وہ معاف کر سکتا ہے، کہ اتنا کچھ آپ کے ساتھ اس نے کر دیا پھر بھی وہ معاف کر دے گا۔ تو خان فیملی جو ہے وہ مجھے نہیں لگتی کہ وہ کوئی اتنے سیدھے سادے لوگ ہیں یا کوئی اتنے بیچارے سے لوگ ہیں، وہ اچھے خاصے تیز چلاک ہوشیار لوگ ہیں، پوری دنیا پورے مطلب کہ ان کا اپنے محلے میں آگے پیچھے ان کا بڑا اچھا اٹھنا بیٹھنا ہے، لوگوں کے ساتھ ملنا ملانا ہے، تو وہ ان سے بھی آگے ہی ہیں دو ہاتھ، ٹھیک ہے؟ یہ سوشل میڈیا کے ماسٹر ہیں نا، تو وہ بھی اپنی زندگی میں اچھے خاصے ماسٹر ہیں، بھلے سوشل میڈیا پہ وہ نئے ہیں، بچے ہیں ان کے مقابلے میں، لیکن انہیں بھی اب سمجھ آنے لگی ہے۔ اب بیگ پیک پہ ان کو کتنی مرچیں لگی کہ مریم بیگ پیک کر کے لوگوں کو دکھا رہی ہے، کانٹینٹ بنا رہی ہے، اور اس نے اس ویڈیو پہ لاکھ سے اوپر ویوز لے لی ہیں، تو مرچیں لگی نا خان فیملی کو، اور فوراً ایکشن لیا، فوراً میدان میں اترے اور فوراً کہا کہ بھی ہم تو اس سے جان چھڑائیں گے ورنہ یہ تو کانٹینٹ بنا کے کیش کرتی رہے گی۔ سمجھ آئی آپ کو؟ تو میں ان کو غلط نہیں کہہ سکتی، یہ مریم نے ہی ان کو سکھایا ہے، انہوں نے ہی ان کی ٹریننگ کی ہے کہ ایسے ایسے کانٹینٹ بناتے ہیں سوشل میڈیا پہ۔ اور اب آگے جی مریم سائیں اور اس کے ٹبر کی طلاق سیلیبریشن کی ویڈیوز شروع ہو چکی ہیں، جس کا کل ہم نے ایک وہ دیکھ بھی لیا، ابھی وہ میں نے ویڈیو نہیں دیکھی، بہرحال وہ عائشہ کے ساتھ جو اس کی ویڈیو ہے وہ میں دیکھوں گی، اس پہ بھی میں بات کروں گی انشاءاللہ۔ تو اگر آپ کو میری بات سمجھ آئی ہو تو پلیز اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، میں نے تو ہر ایک چیز کلیئر کر دی ہے آپ پہ، آگے آپ کی مرضی، آپ سپورٹ جس کو مرضی کریں، مجھے اس سے کوئی نہیں، میرا کسی سے وہ نہیں ہے، نہ میرے مریم کے ساتھ ہمدردیاں، نہ میری خان فیملی کے ساتھ، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ تھا آج کا ریاکشن، ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ نے لائک شیئر کرنا ہے، اور دعاؤں میں یاد رکھنا ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔